सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम में मैं सुमैया रिजवान आपको खुश आमदीद कहती हूँ। नाजरीन, अब तमाम तर जो लोग हैं पाकिस्तान के वो ये जानना चाहते हैं कि 27 अक्टूबर को आखिर क्या होने वाला है। कि मौलाना फजलुर रहमान साहब वाकई आ जाएंगे, धरना देकर बैठ जाएंगे, तो वो लॉकडाउन करने की बातें कर रहे हैं वो कर देंगे, या फिर ये तमाम तर जो सूरत हाल है उसको काबू पाने में हुकूमत कामयाब हो जाएगी। क्योंकि अभी तो हम जिस खबर से स्टार्ट करें वो ये कि रैबर कमेटी जो कि अपोजिशन की रैबर कमेटी उसका इजलास अभी भी जारी है। 3:30 बजे इजलास शुरू हुआ था जो कि अभी तक हो रहा है। ज़ाहिर ये तय पाया जा रहा है, मुशावरत की जा रही है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग हिस्सा बनने जा रही है इस लॉकडाउन का। मौलाना का साथ देगी अमलन या नहीं देगी, या ये साथ सिर्फ बातों की हद तक होगा। और दूसरी जानिब जो हुकूमती कोशिशें हैं, जो हुकूमत हिकमती अमली है, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन अभी इस रैबर कमेटी के इजलास की क्या सूरत हाल है, इसमें क्या मुशावरत हो रही है, ये कब तक ख़त्म होगा, जानेंगे अकील अहमद से। अकील, इजलास 3:30 बजे शुरू हुआ था, गालिबन 1.5 घंटा हो चुका है, इजलास जारी है। क्या निकल के आने वाला है इस इजलास से? जी, आज अपोजिशन जमातों की रहबर कमेटी का इजलास कन्वीनर अकरम खान दुरानी की सदारत से 3:15 बजे शुरू हुआ था। अब तकरीबन इस इजलास को 2 घंटे होने को हैं और मीडिया को ये बताया गया है कि ये तकरीबन 5:30 बजे के करीब जो ये रहबर कमेटी के अरकान हैं ये मीडिया से गुफ्तगू करेंगे और अपने जो इन्होंने आज मुशावरत की है उस हवाले से मीडिया को आगाह करेंगे। लेकिन जराए हमें ये बता रहे हैं कि जब इजलास शुरू हुआ तो उसी वक्त पीपल्स पार्टी और नून लीग की जानिब से पर शदीद तनकीद की गई। उन्होंने कहा कि जब ये फैसला हो चुका था कि JUI जो है वो नून लीग और पीपल्स पार्टी को साथ लेकर आज़ादी मार्च का फैसला करेगी, तो मौलाना फजलुर रहमान ने मुस्लिम लीग, नून और पीपल्स पार्टी को एतमाद में लिए बगैर आज़ादी मार्च का फैसला क्यों किया। इस हवाले से कमेटी के इजलास में बरहमी का इजहार किया गया और पीपल्स पार्टी के नैयर बुखारी ने ये मुतालबा किया है कि मौलाना फजलुर रहमान इस हवाले से जो पार्टी पोजीशन अदा करें और वो बताएं कि वो आया नून लीग और पीपल्स पार्टी को अपने साथ रखना भी चाह रहे हैं या तो वो सोलो फ्लाइट करना चाह रहे हैं। तो इस हवाले से जो इजलास के शुरू में ही नैयर बुखारी और फरतुल्लाह बाबर ने ये मुतालबा किया कि अगर JUI चाहती है कि पीपल्स पार्टी उनके जो आज़ादी मार्च है उसमें शिरकत के लिए गौर करे, तो मौलाना फजलुर रहमान APC का इजलास जल्द अज जल्द बुलाएं और उसमें ये बताएं कि उन्होंने जो है वो अकेले आज़ादी मार्च का वो ऐलान क्यों किया और इस हवाले से नून लीग और पीपल्स पार्टी से मुशावरत की क्यों नहीं की। जी बहुत शुक्रिया अकील, हमें तमाम तर सूरत हाल से आपने आगाह किया। तो ये है फिलहाल सूरत हाल। ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी नाराज़ है, नून लीग भी थोड़ी सी नाराज़ हो गई है और ये कह रही है कि भाई एतमाद में क्यों नहीं लिया। बताया जाता है मौलाना साहब की जानिब से कि आखिर ये सोलो फ्लाइट लेने जा रहे हैं और अगर नहीं शामिल करना तो फिर बता दें। अब दूसरी जानिब नाजरीन, जो हुकूमत की हिकमत अमली है, ज़ाहिर हुकूमत कोशिश कर रही है कि मौलाना साहब इस धरने को रोक दें, ये लॉकडाउन ना करें, तो उस पर अब वज़ारत दाखिला ने इस हवाले से कुछ तफसीलात तलब की हैं और मौलाना फजलुर रहमान के जो हिमायती हैं, उनके दोस्त हैं, अहबाब हैं और जो मदारिस हैं उनकी तफसीलात तलब की गई हैं और साथ ही साथ जो सियासी जमातों के रहनुमाओं और कारकुनान की जो लिस्टें हैं वो भी तलब कर ली गई हैं और इन तंजीमों के ज़ेर इंतज़ाम चलने वाले मदारिस, असातिज़ा और तलबा के कवायद भी मांग लिए गए हैं। ज़राए से खबर आई है और ज़राए कहते हैं कि क्योंकि ये कहा गया है कि इस धरने में दहशतगर्दी का ख़तरा है तो ये धरना मौक़िफ़ किया जाए और जो तमाम तर लोग हैं उसमें वो ये भी ज़राए कहते हैं कि एक मसलकी तसादुम का ख़दशा भी ज़ाहिर किया जा रहा है। माविश सोहेल से जानते हैं। माविश, क्या खबर है, क्या तफसीलात हैं इसकी? जी बिल्कुल, मौलाना फजलुर रहमान का जो इस्लामाबाद का आज़ादी मार्च है उसको रोकने के लिए बैकडोर डिप्लोमेसी जो है वो स्टार्ट हो गई है। स्पीकर कौमी असम्बली और गवर्नर पंजाब समेत अहम रहनुमा बैकडोर राब्ते के लिए मुतहरिक हैं और बैकडोर डिप्लोमेसी की नाकामी की सूरत में पंजाब में कहाँ कहाँ पर मार्च को रोका जाएगा, फैसला जो है वो होगा। और इसके अलावा सूबाई वज़ीर कानून राजा बशारत ने वज़ीर आज़म को भी आज़ादी मार्च के हवाले से ब्रीफिंग जो है दे दी है और मार्च की मॉनिटरिंग के लिए कमेटी की तश्कील दे दी है। और इसी हवाले से अभी थोड़ी देर पहले भी तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन और गवर्नर पंजाब की भी मुलाकात हुई है जिसमें उन्होंने बात भी की है और गवर्नर पंजाब और जहांगीर तरीन के दरमियान मौलाना फजलुर रहमान के धरने के हवाले से जो है वो बड़ी तवील बातचीत हुई है और मुलाकात
फजल रहमान के मार्च को बैकडोर डिप्लोमेसी के जरिए रोकने की कोशिश के हवाले से उन्होंने बात की है और डिप्लोमेसी को की नाकामी की सूरत में कहाँ पर मार्च बिल्कुल सही, बैकडोर डिप्लोमेसी की तरफ जा रही है हुकूमत। बहुत शुक्रिया महाविश हमें बता रही थी। दूसरी जानिब ज़ाहिर है आज समाअत मुकर्रर हुई है जो कि कल होगी। मौलाना फजल रहमान के धरने को रोकने के लिए एक शहरी की जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त जमा कराई गई है। इस तमाम सूरत हाल पर अब गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं खान, सीनियर सहाफ़ी हैं, चीफ न्यूज़ ऑफिसर हैं बोल न्यूज़ के। बहुत शुक्रिया आपका। कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं और उमर डार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करेंगे। उमर साहब, गुफ्तगू आगाज़ में आपसे करना चाहूँगी। ज़ाहिर हुकूमत अपनी हिकमत अमली बना रही है, स्ट्रेटजी तरतीब दे रही है किस तरीके से मौलाना के धरने से निपटा जाए, लेकिन ज़ाहिर सवाल अपोजिशन का है कि आखिर आप लोग जो कि एक धरना दे के बैठे 126 रोज़ का, आप लोग ही धरने को रोकने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? ये तो जमहूरियत का हुस्न होता है, एहतजाज करना अपोजिशन का हक होता है, तो उनको एहतजाज करने दिया जाए। क्या वजह है रोकने की? देखिए जी, पहली तो मैं आपको एक अर्ज करूं, गुजारिश करूं, इसमें कोई शक व शुबा नहीं कि ये एक जमहूरी अमल होता है और अपोजिशन जो पार्टीज हैं ये उनका हक होता है कि वो एक पुरअमन जो एहतजाज है वो अपना जरूर दर्ज करवाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब धरना दिया था तो उस धरने से वो एक साल मुतालबा करते रहे 4 हलकों को खोलने का। वो इंतखाबात जो 2013 के थे वो तमाम जो पाकिस्तान की पार्टीज थी हुकूमत के उसका भी मौकफ था कि जी इंतखाबात में धांधली हुई है, इंसाफ सड़कों पर जो आई। और मौलाना फजल रहमान साहब का जो धरना है, सही पूछे तो उन्हें तो खुद भी समझ नहीं आ रही कि उनके धरने का जो है वो है क्या। और अभी कुछ देर पहले ये जो बात हो रही थी पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून भी जो है वो भी कर रही है, उसकी भी एक बड़ी वजह ये है कोई खास कोई ऐसा स्लोगन नहीं है जिसपे मौलाना धरना करने जा रहे हैं इस्लामाबाद। हाँ, मैं आपको एक अर्ज करता चलूं, इसमें कोई शक नहीं है एहतजाज जमातों का हक हो रहा है, एहतजाज करें, इसमें कोई भी जाहिर सी बात है दो राय नहीं हो सकती। उमर डार साहब, मैं चाहूंगी अगर आपकी आवाज़ भी में क्लियर आए ताकि हम ज़्यादा बेहतर तरीके से आपकी बात समझ सकें, पहुंचाएं। फैसल साहब, आपको समझ आ रहा है मौलाना साहब का एजेंडा क्या है, किस एजेंडे को लेकर वो आना चाहते हैं और लॉकडाउन करना चाहते हैं? देखिए, बहुत मज़े की बात यही है कि मौलाना साहब जो मुतालबात रख रहे हैं वो मुतालबात उनके MNAs को नहीं पता। चंद रोज़ पहले उनके MNA मौलाना जमालुद्दीन साहब से मैंने इसी तरह प्रोग्राम के अंदर पूछा मुतालबात क्या हैं, किससे हैं, क्या मुतालबात हैं, किससे हैं, आर्मी चीफ से हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से हैं, इलेक्शन कमीशन से हैं, या इमरान खान से, वजीर आजम से हैं, तो उन्हें नहीं मालूम थे। पॉइंट यही है कि ये जो जलूस निकल रहा है, जो मार्च निकल रहा है, जिसे आप कह रहे, मौलाना साहब ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि ठाठे मारता समंदर कैपिटल में पहुंचेगा और हुकूमत को तिनकों की तरह निकाल देगा, लेकिन वो उसकी डिमांड्स क्या हैं, वो डिमांड सही तरह क्लियर करके सामने नहीं ला पा रहे हैं। और उससे बढ़ के बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, जो उनसे बड़ी जमातें, जिन्होंने ज़्यादा वोट लिए हैं, जो हुकूमत में रही हैं, जिनके वज़ीर आज़म रहे हैं, वो उनसे जो उनका कॉन्फिडेंस लेवल है वो एतमाद के साथ आगे नहीं बढ़ पा रहे। डेट के ऊपर इख्तलाफ है, किस तारीख को निकलना था, सिंगल आपने अनाउंसमेंट कर दिया, हमसे वादे किए थे, इस बात के ऊपर इस वक्त वो मीटिंग कर रहे हैं कि मौलाना साहब ने उन्हें धोखा दिया है। मौलाना साहब ने कहा कि हम साथ रहेंगे लेकिन हम साथ नहीं हैं। मौलाना साहब ने कहा था कि किससे कहा गया कि मजहबी कार्ड नहीं खेले, मौलाना साहब ने मजहबी कार्ड के अंदर मामला किए हुए जिसके खदशात का इज़हार हो रहा है। तो मौलाना साहब जिस तरह से लेकर चलना चाह रहे हैं गेम को, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग चाहते हुए भी उस गाड़ी में नहीं बैठ पा रहे, तो होगा किस तरह से ये? फिर मामला ये कि पुरानी FIR निकल रही है मौलाना साहब की, जिसके अंदर उन्होंने पाकिस्तान से मुताल्लिक, पाकिस्तान के क़याम से मुताल्लिक इस तरह की तकारीर की हुई हैं। वो भावलपुर के अंदर एक FIR निकल आई जिसके अंदर मौलाना साहब की गिरफ्तारी के बारे में कहा जा रहा है। फैसलाबाद के अंदर इस तरह की FIR है। तो ये मामला जिस तरफ मौलाना साहब को अब डिमांड की जा रही है कि APC बुलाएं, मुस्लिम लीग नून को, पीपल्स पार्टी को साथ बिठाएं, तय करें, एक प्लेटफॉर्म पे आए। अदरवाइज अगर अकड़ के अलग अलग चलेंगे तो अपोजिशन जो है वो अपना टारगेट अचीव नहीं कर पाएगी और उसका बेनिफिट जो है वो इमरान खान को, PTI को होगा।
अच्छा चले ठीक है, बेनिफिट अब किसको होता है आने वाला वक्त बताएगा फैसल साहब, पॉइंट टेकन। लेकिन उमर साहब ज़ाहिर है हुकूमत जो अपनी स्ट्रेटजी बना रही है कि जी मार्च को हम रोकने की कोशिश करेंगे, ज़ाहिर है एजाज शाह साहब का भी आज हमने स्टेटमेंट सुना, वो ये कहते हैं कि कोई भी ऐसा जो है नहीं है जो कि आके लॉकडाउन कर सके, लेकिन रोकेंगे कैसे? कोई कमेटी बनाई है तो वो बातचीत करे, मौलाना साहब से पूछ ले कि भाई आप क्या चाहते हैं, अगर मौक़िर कर सकते हैं तो कर दें। न शो की तरफ आते हैं, उमर डार साहब से मैं गुफ्तगू कर रही थी। उमर साहब आपने सवाल तो मेरा सुन लिया होगा, हुकूमत जो स्ट्रेटजी अपना रही है उसके अलावा भी कोई कमेटी बनाई गई है जो बात करे मौलाना साहब से, जाके उनसे पूछ ले आखिर वो चाहते क्या हैं, जो आपने बात की कि एजेंडा क्या है, एजेंडा कहीं -1 तो नहीं है या फिर इसके अलावा भी कोई और एजेंडा है? देखिए, मैं आपको गुजारिश करूं, अर्ज करूं, पहली तो बात यह है कि धरने का अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत के लिए कोई भी किसी किस्म का कोई इशू नहीं है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि ये एक बड़ा सेंसिटिव वक्त है पाकिस्तान में इस वक्त, जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात आपको पता है उसमें इस वक्त काफ़ी हद तक कशीदगी है। और एक चीज़ जिसके लिए बहरी बात है, ये सोची ज़रूर जाती है कि खुदा न खास्ता अगर कोई ऐसा अमल मौलाना साहब जो करने जा रहे हैं उसमें अगर कोई हिंदुस्तान की तरफ से अगर कोई ऐसा कोई कर दिया जाए, कोई दहशतगर्दी करवा दी जाए या ये वो, तो उससे एक बड़ा जो है वो मुल्क के हालात जो है वो मुतासर हो सकते हैं। बाकी मौलाना साहब के पास अल्हम्दुलिल्लाह कोई इशू नहीं है, कोई स्लोगन नहीं है। मौलाना साहब को तो खुद नहीं समझ आ रही कि मैं किस स्लोगन पे अपने इस मार्च को लेके आगे चलूं, और मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी इनसे इसलिए भी इज्तनाब कर रहे हैं कि उन्हें पता है कि इस धरने में आम आदमी ने शामिल नहीं होना, आम आदमी की सपोर्ट नहीं मिलनी। ये एक बेमकसद बिला वजह मैं ना मानूं की पॉलिसी पर इस वक्त मौलाना जो है वो बज़िद हुए हैं। बाकी हुकूमत अपनी जगह ज़रूर पूरी कोशिश करेगी कि कोई ऐसा जो है वो अमल ना हो, उसके लिए कमेटी बनाने का भी सोचा जा रहा है। ठीक, पॉइंट टेकन। फैसल साहब, ये जो मैंने सवाल अभी उमर साहब से किया कि जब मौलाना साहब के करीबी लोग ये कहते हैं कि मौलाना साहब का एक ही एजेंडा है -1, वो सिर्फ चाहते हैं कि एक चेहरा हट जाए, तो यही उनका एक एजेंडा, यही उनका एक मुतालबा है। तो अगर ये ऐसा कोई मुतालबा कर रहे हैं मौलाना साहब और करीबी लोग ये कहते हैं, तो क्या आपको लगता है कि जाए हुकूमत बातचीत करे, बैठे, कुछ लोगों को भेजा जाए उनके पास? देखिए, जो दो चीज़ें इसमें, एक ये कि -1 इमरान खान नहीं। अब इमरान खान को जितनी पॉपुलैरिटी पाकिस्तान के अंदर जो भी हालात हैं उसके बावजूद मिल रही है, दुनिया भर में इमरान खान को मिलती है, जिसकी वजह से पाकिस्तान को बेनिफिट हो रहा है। जिस तरह से उन्होंने पाकिस्तान के इशूज़, कश्मीर के इशूज़, आलम इस्लाम के इशूज़ जिस तरह से बताए हैं और जिस तरह से बता रहे हैं, इस तरह पहले पाकिस्तानी किसी लीडर को सुना नहीं जाता था। तो ये तो मतलब ये डिमांड ऐसी है कि नई क्लियरिटी के साथ। दूसरा, हर इंसान सोचता है पाकिस्तान में बाहर भी कि फौज क्या कह रही है। तो भाई आर्मी चीफ ने भी चंद रोज पहले बहुत क्लियरिटी के साथ टॉप बिजनेस टाइकॉन्स के सामने बैठ के कह दिया हुकूमत कहीं नहीं जा रही, वजीर आजम यही रहेंगे। तो बात ही चीजें खत्म हो गई हैं। तो जो छोटा मोटा साजिशें होती है वो भी खत्म हो गई हैं। अब जो दूसरा साइड है, इमरान खान साहब गलती क्या कर रहे हैं? मेरी नज़र में गलती, एक पॉलिटिशियन है, एक लीडर है, वजीर आजम पाकिस्तान है। आप अक़वाम मुत्तहिदा में आपने तकरीर करने से पहले जाके पार्लियामेंटेरियंस को अपने एतमाद में लेने की कोशिश नहीं की, पार्लियामेंट में बात नहीं की। आप वहाँ पे ज़बरदस्त तकरीर कर आए, बेहतरीन आपने पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश किया। आपने वापस आने के बाद पार्लियामेंट के अंदर आके लोगों से ताउन करने की कोशिश नहीं की, नहीं बताया। आप लोगों को जो पार्लियामेंट के अंदर कमेटियाँ उनके क्लोज नहीं आ रहे। आप चीन तशरीफ़ ले गए हैं, बड़े आपने ऐलानात किए हैं, लेकिन आप लोगों से, पार्लियामेंटेरियन से बात नहीं कर रहे। उनके ऊपर केसेस हैं, सजाएं तो नहीं हुई ना, बिल्कुल केसेस हैं। पार्लियामेंट के अंदर उनसे बात करें। जो इससे कहते हैं ना कि सोलो फ्लाइट इमरान खान साहब की, वो ठीक नहीं है, जमहूरियत में ठीक नहीं होती। मुझे ऐसा लगता है इमरान खान साहब सोलो फ्लाइट मुसलसल कर रहे हैं, लोगों को एतमाद में नहीं ले रहे हैं। अभी अगर निकल आते हैं, 2 लोग निकलें, 2000 निकलें, 2 लाख निकलें, अगर मौलाना साहब के साथ लोग निकल आते हैं, जो भी डार साहब बात कह रहे थे, कोई दहशतगर्दी का वाकया हो जाता है, ये मामला तो सब इमरान खान के ऊपर आएगा, सारे उनके प्लान डैमेज हो जाएंगे। इसलिए डायलॉग का जो प्रोसेस है ना, मुस्लिम लीग नून के साथ, पीपल्स पार्टी के साथ, मौलाना साहब के साथ, पार्लियामेंट के अंदर भी होना चाहिए, पार्लियामेंट के बाहर भी होना चाहिए। ये तरीका ठीक नहीं है कि मैं सोलो फ्लाइट करूंगा, मानते हो नहीं मानते हो, टैसी के तैसी मैं अंदर कर दूंगा,
میں ایسے اور کر یہ دوں گا۔ طریقہ بھی صحیح نہیں ہے کہ اگر آپ مدارس کے کچھ لوگوں کو اٹھا لیں، مدارس کی رجسٹریشن منسوخ کر دیں یا وہاں پر نوٹس چسپا کر دیں، تو ڈاکٹر صاحب یہ بھی ایک طریقہ کار صحیح نہیں ہے، اس کا پھر الزام بھی حکومت پر ہی آئے گا۔ جو بھی فیصل صاحب نے بات کی، بہترین فورم ہے جہاں پہ آپ کی بات ریکارڈ ہوتی ہے، پارلیمنٹ جو کہ مقدس ایوان ہے، وہاں پر جا کے بات بھی کی جائے، ایوان کو اپنے اعتماد میں بھی لیا جائے۔ اس طریقے پہ غور کیوں نہیں کیا جاتا؟ آخر وجہ کیا ہے اس کی؟ میں ایک تو اپنے برادر عزیز فیصل بھائی کی بات سے مکمل اتفاق کرتا ہوں جو انہوں نے پارلیمنٹ کے حوالے سے بات کی ہے، لیکن دوسرا میں یہ ضرور عرض کرنا چاہوں گا کہ حکومت بالکل یہ نہیں ہے کہ جی کوئی سولو فلائٹ کرنا چاہتی ہے یا عمران خان صاحب سولو فلائٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ یہ بھی ساری قوم جانتی ہے کہ یہ جو اپوزیشن کی دو بڑی جماعتیں اس وقت پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون، وہ نیگوشیٹ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ حکومت کا ایک ہی موقف ہے کہ چاہے حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو، احتساب اور انصاف کا جو عمل ہے نا جی، وہ نہیں رکے گا، وہ ملک میں چلنا چاہیے۔ اور یہ ہمیشہ ہی ان سے وتیرہ رہا ہے پاکستان میں پولیٹیکل پارٹیز کا کہ یہ وقت آنے پر آپس میں ڈیل کر لیتی ہیں، اور ہماری حکومت کا ڈیل پہ بلیو نہیں ہے، اور نہ ہی کسی قسم کی ڈیل پہ کوئی بلیو نہیں ہے۔ اگر یہ بات کر رہے ہیں تو آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ کوئی ڈیل کی کہانی ہے۔ بہت شکریہ عمر ڈار صاحب آپ کا پروگرام میں وقت نکالنے کے لیے۔ بریک شامل کریں گے ناظرین، اور جب واپس آئیں گے بریک سے تو وزیر اعظم کے دورہ چین کے حوالے سے بات ہوگی۔ اسٹے وتھ اس۔ ویلکم بیک ٹو دا شو۔ ہم بات کریں وزیر اعظم عمران خان کے 3 روزہ دورہ چین کی۔ اہم دورہ ہے وزیر اعظم کا، اور جب وزیر اعظم وہاں پر پہنچے تو انہوں نے چینی صنعت کاروں اور جو کاروباری افراد تھے ان سے بھی ملاقات کی، اور صدر اور وزیر اعظم سے بھی چین کے ان کی ملاقاتیں اب ہوں گی، اور ساتھ ہی ساتھ آرمی چیف نے بھی چین کے عسکری قیادت اور پیپلز لبریشن آرمی کمانڈر سے ملاقات بھی کریں۔ یہ کہنا ہے آرمی چیف ISPR کا کہ ظاہر سی بات ہے تمام تر ملاقاتیں شیڈیول۔ ابھی کچھ دیر پہلے آپ نے شاہ محمود قریشی کی گفتگو بھی سنی، انہوں نے کہا سرمایہ کاری کے جو مواقع ہیں وہ پیدا کیے جائیں گے، اور تمام تر جو لوگ ہیں جو چینی سرمایہ کار ہیں وہ دلچسپی ظاہر کر رہے ہیں پاکستان میں سرمایہ کاری کی۔ اب سوال یہ ہے کہ جو وزیر اعظم کا دورہ چین ہے خود پاکستان کے لیے کتنا زیادہ بہتر اور مددگار ثابت ہوگا جو ابھی فی الحال صورتحال چل رہی ہے۔ اس پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق سفیر ہیں شاہد امین صاحب، ان سے بات کرتے ہیں۔ شاہد صاحب، ظاہر ہے ابھی تک جو صورتحال ہے، جو مصروفیات ہیں وزیر اعظم کی چین میں، وہ آپ کے بھی سامنے ہیں، صنعت کاروں سے اور وہاں پر جو تاجر ہیں ان سے بھی وزیر اعظم نے ملاقات کی ہے، شاہ محمود قریشی صاحب کی بھی گفتگو سامنے آئی۔ آج کل کے موجودہ حالات میں یہ دورہ چین کتنا بہتر اور کتنا مددگار ثابت ہوگا پاکستان کے لیے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے، چین کے ساتھ ہمارے بہت ہی خصوصی تعلقات ہیں اور ہر شعبے میں بہت قریبی تعاون ہے۔ میں سمجھتا ہوں کسی اور ملک کے ساتھ پاکستان کے ایسے تعلقات نہیں جیسے چین کے ساتھ ہیں، اور یہ بھی ایک ہمارے ایک سلسلہ رہا ہے کہ باہمی بات چیت ہوتی رہتی ہے، اور خاص طور پہ ان کے صدر کے ساتھ، وزیر اعظم کے ساتھ ہمارے اپنے وزیر اعظم کی ملاقاتوں کا ایک سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ صحیح۔ یقیناً اس کی موجودہ اہمیت یہ ہے کہ ایک تو اندازہ ہے آپ کو کہ کشمیر کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس پہ پاکستان کو بڑی شدید تشویش ہے، اور ہماری خواہش ہے کہ اس معاملے کو ہر سطح پہ اٹھایا جائے، اور چین جو ہے ایک نہ صرف ایک اہم ملک ہے بلکہ سیکیورٹی کاؤنسل کا پرماننٹ ممبر بھی ہے، اور بلکہ پچھلے دنوں سیکیورٹی کاؤنسل کا جو ایک جلسہ بھی ہوا تھا اس میں وہ بھی چین کی مدد سے ہوا تھا۔ تو یقیناً میں سمجھتا ہوں اس کی فوریت ہوگی کہ کشمیر کے سلسلے میں جو تشویش ہے اس کا اظہار کیا جائے، اور چین سے تعاون کی بھی کوشش کی جائے کہ وہ بھی کم از کم جہاں پہ بھی آواز اٹھا سکتا ہے یا انڈیا پہ پریشر ڈال سکتا ہے وہ ڈالے۔ خاص طور پر اس وقت جب کہ یہ رپورٹس ہیں کہ چینی صدر کی ابھی انڈیا شاید وزٹ کوئی ہونے والی ہے، اور خود انڈیا کے پرائم منسٹر کے ساتھ ان کی ملاقات ہونے والی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان جو ہے یہ کوشش کرے گا کہ چین جو ہمارے جو تحفظات ہیں، ہمارے جو جذبات ہیں، جو ایک قسم کی کشیدگی بڑی شدید ڈیولپ ہو گئی ہے انڈیا پاکستان میں، اس کو دور کرنے کے لیے انڈیا کے پرائم منسٹر سے بات کرے۔ لیکن دوسری ڈائمنشن جو ہے میرے خیال میں اس کی یہ ہے کہ جو سی پیک ہے اور اقتصادی تعاون ہے، اس سلسلے میں بعض رپورٹس آئی تھی کہ شاید
بعض شعبوں میں اتنی زیادہ پروگریس نہیں ہو رہی جس کی جو توقع تھی. تو اب معلوم نہیں کہ وہ رکاوٹ ہماری طرف سے ہے یا چین کی طرف سے تھی، لیکن یقیناً یہ موقع ہے کہ چین کے لیڈروں کے ساتھ بات چیت کر کے اس معاملے کو آگے بڑھایا جائے اور جو کچھ بھی دشواریاں ان کو دور کیا جائے. سی پیک جو ہے اس کی بالکل کلیدی حیثیت ہے. آپ کو اندازہ ہے کہ سی پیک جو ہے وہ پاکستان کے لیے انتہائی اہم ہے اور چین کے لیے بھی انتہائی اہم ہے، اور اس سلسلے میں کافی کچھ ہو چکا ہے، لیکن ابھی میں سمجھتا ہوں اس کے ثمرات جو ہیں وہ آنے باقی ہیں. تو یقیناً یہ بھی بڑا ایشو ہے. پھر یہ کہ ہماری جو اکنامک حالات ہیں اس میں اقتصادی ترقی کے سلسلے میں اگر چین جو ہے اور زیادہ تعاون کرے، مثال کے طور پہ چینی صنعت کار پاکستان میں ہی آن کے اپنے پروڈکٹس بنا کے پاکستان کی ایکسپورٹس میں اضافہ کریں، اور یقیناً گوادر میں بھی جو کچھ ہوا ہے، آج بھی اعلان ہوا ہے کہ وہاں پہ پانی کو میٹھا کرنے کے بارے میں بھی کوئی پروجیکٹ پہ دستخط ہوئے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس بات کا اشارہ کرتی ہیں کہ اس دورے کی سیاسی اہمیت ہے، کشمیر کے سلسلے میں اہمیت ہے اور اقتصادی اہمیت ہے. ٹھیک پوائنٹ ہے کہ ظاہر بڑی اہمیت کا حامل یہ دورہ ہے. لیکن فیصل صاحب ابھی آپ نے بھی سنا ہوگا وزیر اعظم نے چین پہنچنے پر جو خطاب کیا وہ بڑا اہم تھا. وہ کئی بار اس بات کا تذکرہ کر چکے ہیں کہ چین کا جو نظام حکومت ہے وہ ان کو بہت پسند ہے، جس طرح وہاں پر کرپشن پر سزائیں دی جاتی ہیں. انہوں نے آج پھر ذکر کیا کہ اگر کاش میں ایسا کر سکتا کہ میں بھی 500 لوگوں کو جیل بھیج سکتا، کیونکہ سب سے بڑی وجہ معیشت میں بہتری میں جو رکاوٹ ہے وہ کرپشن ہے. تو وزیر اعظم بار بار اس طرح کا تذکرہ کرتے رہتے ہیں، آج انہوں نے پھر ذکر کیا ہے. لیکن بات یہ کہ جب امپلیمنٹ کیا جاتا ہے حکومت کی جانب سے تو پھر پریشر بہت آتا ہے، جو کہ ہم نے دیکھا ہے ابھی پورے 1 سال اور 13 ماہ میں. عمران خان صاحب نے جو آج خطاب فرمایا ہے، جیسا آپ کہہ رہی ہیں، انہوں نے متاثر کن کارکردگی خاص طور پہ جو غربت کے خاتمے کے لیے چین کے اندر ہوئی ہے. 30 سال کے اندر 60 کروڑ لوگوں کو غربت کی لکیر سے اوپر لے کر آئے، مڈل کلاس بنایا اور بڑی تیزی سے کاروباری انوائرمنٹ ایسا بنایا. اس کی بات وہ بار بار کہتے ہیں اور بڑا متاثر، اور وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر بھی ایسی چیزیں لائی جائیں. ساتھ ہی یہ جو کرپشن سے متعلق معاملہ ہے، جو وہ قوانین وہاں پر ہیں کہ پچھلے 3 سالوں میں 500 سے زیادہ لوگوں کو جیل میں ڈالا گیا، سخت سزائیں دی گئیں، جلدی سزائیں دی گئیں. انہوں نے ذکر کیا کہ ایک منسٹر رہے تھے، ان کے بیوروکریٹ رہے تھے، ایک منسٹر کے بہت قریبی تھے، ان کے گھر سے اتنا گولڈ نکلا اور 5 دن کے اندر فیصلہ ہو گیا. تو وہ جو عدالتی نظام ہے انصاف کا، اس کے اندر اسپیڈ والی توقعات بھی انہیں سب کچھ ہیں اور وہ خواہشات رکھتے ہیں، لیکن مجبوری ہے یہاں پارلیمنٹ کا سسٹم کس طرح سے ان کی پارٹی کی پوزیشن وہ نہیں کر پا رہے ہیں. لیکن امپورٹنٹ چیز جو مجھے ساری ڈیبیٹ کے اندر نظر آئی، جس میں پاکستان کی بہت زیادہ خواہشات اور پاکستان کو رزلٹ مل سکتا ہے چائنا کاؤنسل والے اس خطاب کے اندر وزیر اعظم کا، وہ انہوں نے کہا گوادر کا ماسٹر پلان اپروو ہو گیا ہے چند روز پہلے. ماسٹر پلان جو تھا وہ رکا ہوا تھا. یہ دنیا کا تیسرا، میں نے ماسٹر پلان کو ڈسکس کیا ہے، میں نے اس کو پڑھا ہے، دیکھا ہے بہت مختصر سے وقت میں، لیکن بہت ڈیٹیل ماسٹر پلان ہے، 700 پیجز کا ہے. اس کے اندر انہوں نے دنیا کا تیسرا اسمارٹ شہر بنانے پاکستان اور چین بنانے جا رہا ہے گوادر کو، جس کے اندر ایئرپورٹ کا کام شروع ہو گیا ہے. 300 میگا واٹ بجلی بنانے کا ایک پلانٹ لگ رہا ہے، ڈیزلسٹیشن پلانٹ لگایا جا رہا ہے، فری ٹریڈ زونز بن رہے ہیں، باقاعدہ طور پر پورٹ ایکٹیو ہونے جا رہی ہے. پورٹ پوری مکمل ہو گئی ہے. چائنا نے 6 ماہ کے بہت مختصر وقت کے اندر ایک بہت بڑا ایکسپو سینٹر بنا دیا ہے، ایک ہاسپٹل بہت بڑا بنا دیا ہے. تو اسپیڈ کی بات کی ہے. اور وہاں پہ جو ایکسٹرا ٹیکس والے معاملات ہیں، یہ وہ انویٹیشن تھا چائنیز بزنس مین کو جس کاؤنسل نے خطاب کیا کہ آئیے گوادر کے اندر. تو یہ پاکستان نے سہولیات دے دی اور ایک ونڈو کھول دی ہے کہ ہمارے پاس آئیے. تو اگر یہ صحیح طریقے سے ایگزیکیوٹ ہو جاتا ہے، جو کہ نہیں ہو پا رہا، بیوروکریسی کے ہرڈلز کی وجہ سے نہیں ہو پا رہا، ہمارے سسٹم کی وجہ سے نہیں، اگر یہ ہو جاتا ہے تو پھر پاکستان کے پاس بڑی اپورچونٹیز ہیں. اور ساتھ ہی جو بات شاید امین صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ چائنیز پریزیڈنٹ جو انڈیا جا رہے ہیں وہ کس طرح سے بات کریں گے. 2 ایشوز پاکستان چاہتا ہے جو کھل کر چاہے گا کہ وہاں پہ بات ہو. کشمیر والے معاملے پہ کہ کلیئرٹی کے ساتھ چیزیں سامنے آئیں، وہاں پہ جو کرفیو لگا ہوا ہے وہ، اور دوسرا ڈائیلاگ کی طرف کشمیر یا دیگر معاملات کو انڈیا کو کیسے لے کے آنا، یہ پریشر ڈالیں گے. یہ بالکل، یہ اب بات اپنی پہنچانے کس طریقے سے ہے، نیریٹو کیسے بیان کرنا ہے اور کس طرح قائل کرنا ہے. جیسے آپ نے بات کی ایگزیکیوٹ کرنا ہے، وہ بڑا اہم ہے. ظاہر سی پیک ایک اہم
ظاہر ہے جس سے پوری معیشت کو لے کر چلنا ہے آگے، اس پر یہ خبر ہے آج کی کہ وزیر اعظم سی پیک اتھارٹی کے چیئرپرسن مقرر ہو چکے ہیں۔ آرڈیننس بھی اس حوالے سے جاری کر دیا گیا ہے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے سی پیک اتھارٹی آرڈیننس پر دستخط کر دیے، اب جس کے تحت وزیر اعظم 4 سال کے لیے اتھارٹی چیئرپرسن ہوں گی۔ اس آرڈیننس کی کتنی اہمیت ہے اور اس کے بعد کیا ہوگا، اس پر بات کریں گے۔ انور عباس ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ ہیں۔ انور، 4 سال کے لیے اتھارٹی چیئرپرسن وزیر اعظم عمران خان مقرر کر دیے گئے ہیں، اس آرڈیننس کے تحت کیا ہے یہ ذرا بتائیے گا ہمیں۔ جی بالکل، 4 اکتوبر کو سی پیک اتھارٹی کے قیام کے حوالے سے جو نظر ثانی شدہ آرڈیننس کا مسودہ تھا وہ اس کی اسمبلی کابینہ کو بھیجی گئی تھی، وفاقی کابینہ کو، جبکہ جس کے بعد 5 اکتوبر کو صدر مملکت نے اس کی منظوری دی ہے اور اس آرڈیننس کے مسودے کے تحت سی پیک اتھارٹی کے ایک چیئرپرسن ہوں گے، جبکہ ایک چیف ایگزیکٹو آفیسر ہوں گے، ایک ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہوں گے جو کہ آپریشنز کو ڈیل کریں گے، ایک ایگزیکٹو ڈائریکٹر ریسرچ کو ڈیل کریں گے، اور اس کے علاوہ 6 اراکین ہوں گے، یعنی کہ ٹوٹل ملا کر یہ 10 کے قریب اراکین اس اتھارٹی کو لیڈ کریں گے، اور وزیر اعظم عمران خان کو اس میں چیئرپرسن تعینات کیا گیا ہے۔ اور اس کے ان تمام عہدوں پر جن کا میں نے ذکر کیا، ان پر تعیناتیوں کا اختیار جو ہے وہ وزیر اعظم کو حاصل ہوگا، اور ان کی مدت جو ہے وہ تقریباً 4 سال ہوگی، جس میں 1 مرتبہ توسیع بھی کی جا سکے گی۔ اور اس میں ایک آرٹیکل 3 جو ہے اس سی پیک اتھارٹی آرڈیننس 2019 کا، اس کی شق نمبر 6 میں یہ واضح کیا گیا کہ اتھارٹی کا جو چیف ایگزیکٹو آفیسر ہوگا وہ گریڈ 20 کا سرکاری ملازم ہوگا اور اسے ڈپوٹیشن پر تعینات کیا جائے گا۔ تاہم شق نمبر 7 میں چیئرپرسن، ایگزیکٹو ڈائریکٹرز اور اراکین کی قابلیت اور تجربے اور تعیناتی کے لیے جو شرائط و ضوابط ہیں ان کو بھی طے کرنے کا اختیار ہے۔ بہت شکریہ انور، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے وزیر اعظم دورہ چین کی۔ تو ابھی جو میں نے خبر شیئر کی ہے شاہد صاحب، اس خبر کا ظاہر خبر ایسے وقت میں سامنے آئی ہے کہ وزیر اعظم کو ایسے وقت میں سی پیک اتھارٹی کا چیئرپرسن مقرر کیا گیا ایک آرڈیننس کے ذریعے جب وزیر اعظم چین میں موجود ہیں، تو یہ کوئی میسج ہے؟ اس خبر کی اہمیت کس طرح سے بڑھ جاتی ہے؟ آپ کیا بتائیں گے، کیا کہیں گے، کیا تبصرہ کریں گے؟ یہ دیکھیے، یقیناً جو اتنا اہم دہشت گرد مارا گیا ہے افغانستان میں، جو ہمیں مطلوب تھا، یہ ہمارے لیے اچھی خبر ہے، اور اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ جو ہم بار بار کہتے رہے ہیں کہ افغانستان پناہ گاہ بنا ہوا ہے جی سر، ایسے عناصر کی جو پاکستان میں ٹیررزم میں انوالوڈ ہیں، اور یہ اس آدمی کے مارے جانے سے اس بات کی تصدیق ہوتی ہے۔ اور دوسرے دیکھیے، افغانستان کا مسئلہ بھی ایسا ہے جو یقیناً پاکستان اور چین کی بات چیت میں آئے گا، اور اس سلسلے میں ہم نے پچھلے دنوں ایک بڑا اہم رول ادا کیا کہ جو ایک بات چیت رک گئی تھی امریکہ اور طالبان کے درمیان، اس کو بحال کیا ہے۔ ابھی آپ نے جو باتیں کی اس میں ایک آدھ پہ میں تبصرہ کرنا چاہتا ہوں۔ ایک تو یہ والی بات کہ جی وہ ہمارے وزیر اعظم نے کہا کہ میں کاش چین کے جیسی میرے پاس حالات ہوتے اور طاقت ہوتی، تو یہ دیکھیے یہ انہوں نے غالباً مذاقاً کہا ہے، کیونکہ چین کا نظام اور ہمارا نظام بالکل مختلف ہے۔ ہمارا ایک جمہوریت ہے، یہاں رول آف لاء ہے، اور ہر قسم کی جو انڈیویجول کو ڈیموکریٹک رائٹس موجود ہیں۔ چین ایک 1 پارٹی اسٹیٹ ڈکٹیٹوریل سسٹم ہے، وہاں یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں کہ کسی کو پکڑ کے فوراً پھانسی پہ چڑھا دیا یا جو کچھ بھی کیا۔ ہمارے سسٹم ایسا نہیں ہو سکتا، ہمیں اپنا سسٹم عزیز ہے۔ تو انہوں نے غالباً یہ مذاقاً ذکر کیا ہے کہ اس سلسلے میں اگر میرے پاس طاقت ہوتی تو میں کرتا، ورنہ ہمارا اور ان کا نظام بالکل الگ الگ ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو نئی اتھارٹی بنائی گئی ہے، یقیناً اس سے اگر معاملات بہتر ہوتے ہیں اور سی پیک میں جو پروجیکٹس میں بعض دشواریاں ہیں یا سلو تھے تیز ہوتے ہیں، بڑا اچھا ہے۔ لیکن میں آپ کا تجزیہ، آپ کا تبصرہ ہے کہ آپ کو لگا یہ وزیر اعظم مذاقاً یہ کہا ہوگا، تو نہیں۔ ٹھیک ہے صاحب، بہت شکریہ، اور فیصل صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔ اس حوالے سے آپ کو آنے والے بلیٹنز میں آگاہ کرتے رہیں گے۔ پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔